अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई उस्ताद बूटा फ़ारूक, जद्दा सऊदी अरब से। जी दोस्तों, यहाँ जद्दा में एक उस्तादी शागिर्दी की एक रस्म हो रही है, तो थोड़ी देर में इंशाल्लाह शुरू होगी, तो आप सब दोस्तों को दिखाएंगे। ये कुछ दोस्त अहबाब आए हुए हैं वीडियो में। माशाल्लाह, ये जनाब उस्ताद राजा खुरम साहब बैठे हुए हैं साथ दोस्तों के। क्या हाल है राज साहब, ठीक हो? और साहब ठीक ठाक। माशाल्लाह जी, ये मक्का से आए हुए हैं उस्ताद खालिद हफीज़ साहब। जद्दा में उस्तादी शागिर्दी की रस्म हो रही है, अब शुरू होने जा रही है इंशाल्लाह। बाद में हम आपको दिखाएंगे तमाम की तमाम झलकियाँ उस्ताद खालिद बिन हफीज़ साहब के साथ जो शो करते हैं। उस्ताद मूसा साहब, उस्ताद समी अल आज़मी साहब मक्का से, अहमद अल माशी साहब साथ बैठे हुए हैं साहब। माशाल्लाह, जनाब अबू बकर साहब बैठे हुए हैं जी। माशाल्लाह, देखिए ये जी शुरू हो गया जी काम। उस्ताद शकील साहब जो है हाथ लगवा रहे हैं जी पग को। उस्तादी पग कुछ नहीं कहती, पकाओ जल्दी करो, अगे देर हो गई। अस्सलाम वालेकुम। जी उस्ताद जी, माशाल्लाह। शाम शिगिर्द पै गए शायद आए भी उस्ताद जी इधर है। उस्ताद जी जी साढ़े मेहमान खुसूसी उस्ताद आशिक हुसैन साहब आ गए। चाचा नहीं होंगी भाई, चाचा सलीम है। ये जनाब उस्ताद आशिक हुसैन साहब तशरीफ लाए हैं, अभी अभी उस्तादी पग बांध रहे हैं शाम भाई को। उस्ताद शायद दा शागिर्द जी ते इन्हां दी गल हो गई वीडियो ते उस्तादी ओ शाम आप तुम नहीं आता नहीं खा रहे कोई ना वो तो मना कर रहे नहीं वो कोई मैं क्या जी आया इधर श्याम शो है। मबरूक मबरूक मबरूक, माशाल्लाह। जी क्या हाल, ठीक हो? और उस्ताद मिलने हैं फिर इंशाल्लाह। किताब माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। फैसल कैसे एक नो पढ़ाओ या फैसल, या फैसल। हाजी रमजान साहब खड़े हैं साथ में। और साजिला फारूक हाफिज माशाल्लाह, मबरूक मबरूक। ताज यकूब साहब शागिर्द कर रहे हैं जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। هذا محمد انسك شقردية حق هشام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوية دهن شوف. ما شاء الله ما شاء الله. ثاني तस्वीरें शिरें बनवाओ ना नाल वो मुंडे नूं आख बनाओ। माशाल्लाह।
شوف دهان شوف ما شاء الله مبروك ما في كلام ما شاء الله ما شاء الله مبروك مبروك فوق عمر يا يلا يلا مروان استاهل يا عبد الله استاهل ايوه शाम भाई शागिर्द करते हुए استاهل ابو العيس माशाल्लाह माशाल्लाह وجهك ابو سامر مبروك مبروك يا ابو फोटो बनाई है जिन्नियां बननियां बनाई जा شوف هنا مالك شوف هنا माशाल्लाह मबरूक मबरूक يا احمد استاهل ابو خلود استاهل राशिद हुसैन साहब आ रहे हैं जी استاهل يا عم خالد كل لا تستعجل في واحد اول اسمه محمد وليه هذا هشام دحين هو ضبط الخليفه محمد ثقفي ما شاء الله استاهل والله محمد استاهل اما طبعا شو ده يا ضبط زي الناس انا عذبته مبروك خليفه الف مبروك تستاهل ونعمه يلا مبروك يا هشام وهذه هديه مني لهشام هذا هشام هجيب هديه تستاهل تستاهل والله تستاهل والله تستاهل ابو اسامه الله يسعدك حبيبي الله يسعدك هو في جبال جابر उस्तादी शिगिर्दी खत्म हो गई है कुछ है ना مني هديه يا ابو قدم انا والاستاذ عاشق ما شاء الله يستاهل ما شاء مبروك الله يا هشام الاستاذ يعقوب الف مبروك يا هشام تستاهل والله تستاهل استاذ هشام شوف هنا استاذ هشام شوف استاذ حسين ਲੋ ਜੀ ਸਾਡਾ ਖਲੀਫਾ ਮੁਸਤਾਕ ਉਹਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜੀ ਅਗ ਬਲੀਦ ਮੁਸਤਾਕ ਕਿੱਥੇ यार वो शाफ आ रही नहीं आ रही उधर ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਪੈ ਰਿਹਾ ਆਹੋ ਠੀਕ ਹੋ هذا استاذ سامي هنا جان شكري يا خالد تعال تعال اقرا واحمد तो कहते सेमी भाई बांधी पे लग बाहर काटेंगे ना सही बन रही है मेरी सही बन रही तू बना ला ना السلام عليكم اسمع ابو ناصر هذا لازم اسمع شو ايش يقولون حاضرین محفل کی موجودگی میں میں ندیم مکھا اپنے شعباس میں اعلان کرتا ہوں کہ آج ورثہ 1218 استاد نوید صاحب کو हाँ हबीबी نوید عمران बहुत खान दे भरा इस्तीफा दे के शिगिर्द पैन लगा चाचे बद दा اور تمام استاد اکرام اور حاضرین محفل کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سب استادوں کو ਇਹਨੇ ਉਸਤਾਦ ਨਵੀਦ ਬਾਵਰ ਖਾਨ ਦੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ अच्छा ਤੇ ਲਿਆਜ਼ਾ ਹਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਿਹਾ ठीक ਔਰ ਇਹ ਉਸ ਦਫ਼ ਚੋਂ ਫਾਰਗ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕਿਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲਦ ਇਹ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੈ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯੂਬ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿਤੇ ਨੇ ਮੁੰਡੇ ਦੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਸਤਾਦ ਅਨਵਰ ਅਲੀ ਮੁਖੀਆ ਦਾ ਲੋ ਇਸ ਤਾਮਰਾਨ ਤਾਜ ਗਰੁੱਪ ਆ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਕਰੋ
ਮਬਰੂਕ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨੇ ਫੜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਖਵਾ ਪਾਇਆ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਦਾ ਸ਼ੀਟ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖੇ ਲੋ ਆਸ਼ਿਕੇ ਤੋਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਤਾਲੀਆਂ ਜੀ